बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ तुसा ठीक ठाक हो सो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी तुहाड़ियां दुआवां दे नाल ठीक ठाक हाँ। अज असां बनदे पे हैं बीफ अचारी कढ़ाई। ये किवें बनदी, इहदे विच क्या कुछ पाउंदे ताकू मुकम्मल तफसील नाल दसेसूं। हमारे चैनल ते तुसा नवे हुए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, चा बेल आइकन ज़रूर दबाए, लाल बटन निशान, ताकि साड़ी वीडियो तो जल्दी तो जल्दी मिले। साड़ी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करे सो, शेयर करे सो और प्यारा जिहा कमेंट ज़रूर लिखे सो, ताकि साड़ी हौसला अफजाई थी वे और असां अच्छी तो अच्छी वीडियो तुहारे वास्ते बनाऊं। आओ चलते हैं वीडियो वाले पासे, दिखेने हैं तो क्योंकि वीडियो च असां क्या क्या बनते पे हैं। अचारी कढ़ाई किवें बनदी है। ये सी साढ़ा आधा किलो बीफ है। बीफ मसलन के कट्टे का गोश्त ते असां हुण सब तो पहले बीफ पेसूं कढ़ाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असां अच्छी तरह धो गिदाई। हुण असां इहदे पेसूं सी सब तो पहले वसल समझो कि प्याज। असां एक तो दो छोटे प्याज गिन गिदे ते असां अच्छी तरह कट गिदन छोटे छोटे करते ते असां ये गोश्त दे नाल पा दितन। हुण से सारे 3 टमाटर हैं, वो असां में दो पीस कर दे विच पा देसूं, क्योंकि गोश्त होंदे ना बड़ा कट्टे दा ते काफ़ी टाइम लगदे। टमाटर दे पीस जेड़े ने ना आप गल वेन, ठीक है ना। ज़्यादा छोटे ना किते करो कि इतना सही होंगे। अच्छा हुण आप पेसूं थूम ते अदरक, लसन ते अदरक, ये असां कुट गिदाई थोड़ा जिहा, ये असां एक नाल पा देवणे, ठीक है ना। समझ आती पई है ना। हुण असां इहदे पेसूं सब तो पहले नमक। ये नमक सारा आधी चम्मच है। इवें समझो कि लूण, असां लूण पेंदे पे आधी चम्मच वाले असां पेसूं हल्दी, वो भी आधी चम्मच, ठीक है ना सी। ते हुण असां इहदे जेड़ा ना 1 गिलास पानी पारसूं। वो गिलास जेड़ा आप पानी पीने हैं वो गिलास आप 3 पावणे इहदे चंगी तरह हिला गिनसूं। चंगी तरह मिक्स करके आप को ढक देसूं। ढक्कन के बाद आप क्या करने, आप चूल्हा बालने। ये मैं तो दिखे ना ये किवें बलदे। चूल्हे का बटन सख्त है, ज़रा खुलन ते देर लगती पई है। ये देखो ये हुण चूल्हा सारा बल गया। आप भा इंदी जड़ी है ना हल्की कर गिनसूं ने, क्योंकि गोश्त सारा अच्छी तरह गल बने। ये जेड़े वेले गल भी सी वाल आप तारे नाल मिलते हैं। साढ़े चैनल ते तुस नवे हो तो साढ़े चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करो, बेल आइकन ज़रूर दबाई करो, ताकि असां वीडियो रोज़ाना तुहाडे वास्ते अपलोड करूँ और अच्छी तो अच्छी बनाऊँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुण असीं कुछ चेक करने हैं कि सारा गोश्त कित्थां तक पुजे। वाह जी वाह, पानी सारा सुक गए, थोड़ा जहा रह गया बस। गोश्त भी बस गलन वाला है। कुछ ज़रा असा हिला गिनू, हिला के वाला असा को ढकेने हैं, ढक्कन देने 10 ते 15 मिनट वास्ते। अज अस जड़ा है ना सरैकी कुकिंग करेंदे पे हैं, तो दिखेंदे पे हैं सरैकी बोल के किवें एक सालन बनदे, किवें तैयार थींदे। तुहाडे नाल सरैकी गाल बात करेंदे पे हैं। सारे सरैकी कुकिंग फूड चंगा लगे सबको कमेंट ज़रूर लिखा है, ताकि सबको पता लगे कि हमारा सारा सरैकी कुकिंग किहो जी लगी है, तो आपको अच्छी लगी है या नहीं लगी। एक कमेंट बॉक्स में सबको ज़रूर दसा है। असा जड़ा ना उनका तो जवाब देसूँ। सारी हौसला अफजाई वास्ते ज़रूर ये चीज़ लिखा है। आओ चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुण असां को चेक करने हैं, सारा गोश्त गल चुकिया उसी।
جی ہاں اسی سارا گوشت گل چکے، پانی خشک تھی گئے. ہوں اساں کیا کرنے وہ تو کو دسنے ہیں. ہوں سب سے پہلے اساں اندر گھیو پیسوں. تسا گھیو پا کے کو اچھی طرح بھننے تو تسا اندر نال مسالے لا دے ہونے. مسالے کیڑے پاؤنے وہ بھی اساں تو کو دکھینے ہیں. ادھی چمچ لال مرچ پاؤنی ہے، ادھی چمچ گرم مسالہ تے ادھی چمچ پسیا ہوا دھنیا. ایک ہوں اساں اچھی طرح بھننے کیونکہ سارا گوشت ہی بنیج ونجے تے ساری جڑی گریوی ہے وہ بھی اچھی طرح بن ونجے. کیونکہ ادھا گوشت جڑا ایویں گل ویندے ادھا گوشت بھنن نال گل ویندے. تساں اچھی طرح بھنے سو نا ایک تو دی سمیل ختم تھی ویسی تے کہ گوشت بہترین گل ویسی. ہوں اساں 2 سابیاں مرچاں جڑے ہیں نا تھوڑے بریک بریک کٹ کے نا وہ اساں پاونے نہیں. جڑے لے تساں گھیو پیسو نا گھیو دے بعد تساں پاونے سابیاں مرچاں 2 پا سکدے وے. وہ تواڈے اوتے تے اساں جڑا نا 2 پیندے پے ہیں کہ زیادہ تیز تھی بندے وال کھادا نہیں ہوندا. ماشاءاللہ سارے گوشت دا کلر ماشاءاللہ اچھا نکلدا پے. جڑے ویلے اساں کو اچھی طرح بھون گنسوں ول دکھائے ول بہترین بن ویسی. تو تساں کو بھوننا اچھی طرح ہے بس. جتنا ہی زیادہ بھنے سو اتنا ٹیسٹ اچھا سی. گوشت ہوں اپنا جڑا ہے نا بھنی چکے بھون کے اچھی طرح بھن گئے ماشاء اللہ بھنیج گئی اچھی طرح. ہوں اصل اندر پیسوں تھوڑی جی دہی تساں آدھ پا تو بھی گھٹ پاؤنی ہے. وہ کو اچھی طرح رگڑ گھڑنا ہے. ہوں جا نا تساں دہی کو اچھی طرح بھوننا ہے. دہی تھوڑی کھٹی نہیں ہونی چاہیے، دہی تھوڑی میٹھی ہونی ہے، تازی دہی ہونی چاہیے کہ کھٹی دہی نال ذائقہ اچھا نہیں آتا. ہوں اصا آخر پیسوں کالی مرچ وہ بھی تھوڑی جی ادھے تو بھی ادھا چمچ. جیسے تصا دہی پا گنسو کالی مرچ تساں بعد لاؤنی ہے کیونکہ تارے گوشت دا کلر جڑا ہے نا خراب کہنا تھی سی. گوشت دا کلر اچھا سی. ہوں تساں کیا پاؤنے دے اچار. اچار اساں گن گدا ہی ہلکا جہاں اچار پاؤنے. تساں اچار کو اچھی طرح مکس کر گئے. تساں دے بعد ہرا دھنیا پا سکتے ہوئے. ہرا دھنیا نہ ہو تو کوئی مسئلہ کہ نہیں، گزارا تھی ویسی. چلو جی ہوں جا نا تھوڑا جا سا پانی لے سوں اندر کیونکہ ساری گریوی گاڑی ہے ذرا تھوڑی نرم بن ونجے. تھوڑی اساں تھوڑا جا پانی پینے پہ ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانی زیادہ نہ پوے کہ شوربہ پتلا تھی ویسی مزہ کہنا آسی.
थोड़ा जिहा पैसो ना गरीबी गाड़ी गाड़ी थी वैसी बहुत मज़ेदार बन वैसी। असां हुण 1-2 मिनट वास्ते को ढकेने ढक्कन दे के ना 1-2 मिनट वास्ते को पकेने और सी वाल चेक करे ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से बहुत अच्छी खुशबू आंदी पई है। कलर ही देखो तुसा बेहतरीन कलर है, ज़बरदस्त। सारी रेसिपी ज़रूर ट्राई किया करो, इंशाल्लाह ज़रूर मज़ा आसी। तो खुद खाओ, अपने मेहमानों को खवाओ। असां कुछ चूल्हा बंद करे सूँ। लगदे अज दी सारी वीडियो तो को बहुत अच्छी लगी हो सी, क्योंकि असां सराकी दे विच कुकिंग की है, सराकी दे विच तुहाडे नाल गलबात की है। साड़ी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कराए, दोस्तों शेयर कराए, कमेंट प्यारा ज़रूर लिखाए। अगली वीडियो तक मुश्ताक तुहाडे कोलों इजाज़त गिंदे। अपना और अपने के प्यारियां दा ख्याल रखा करो, दुआ में याद रखा करो। खुश रहो, हंसते रहो तो मुस्कुराते रहो। अल्लाह हाफिज़।